जाया है जनाब चौधरी मुबशर हुसैन साहब ने और नसर इकबाल जलाली साहब ने। दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब का यहाँ बैठना पढ़ना सुनना मेरा मौला अपनी अजीम बारगाह में कबूल अदा फरमाए। महफ़िल पाक में भाई मेहर शबाज़ साहेब आप भी तशरीफ़ फरमा हुए, बरादर मुकर्रम कारी मोहम्मद नदीम कादरी साहेब आप भी जलवा फरमा। और आज का प्रोग्राम हक प्रोडक्शन के पेज से पूरी दुनिया में दिखाया जा रहा है और साउंड के हवाले से भी खूबसूरत नाम हक प्रोडक्शन वाले हाफिज माशाल्लाह उस्मान रजा कादरी साहेब आप अपनी ड्यूटी सारा अंजाम दे रहे हैं। भाई शमाइजर साहेब दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके काम में मजीद बरकत अता फरमाए। मैं मुल्तमिस हूँ महफिल पाक का बाकायदा आगाज अल्लाह रब्बुल इज्जत की पाक कलाम से करने के लिए नाकारी मोहम्मद नदीम कादरी साहेब आप शिफलाते हैं खूबसूरत आवाज सेरा का हुसर कुरान पढ़कर महफिल पाक का बाकायदा आगाज फरमाते हैं। जोर नारों में इस्तकबाल करें नारे तकबीर गाज भाई के नारा लाओ क्योंकि हमारे मेहमान हतीब तशरीफ ला चुके हैं। चल लम्हात के बाद आप उनकी ज़ियारत से मुस्तफ़ीद होंगे। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी अजमतो शान मुस्तफ़ा जिंदाबाद अजमतो शान मुस्तफ़ा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو سبحان الله عما يشركون هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو صدق الله
से रब का हुस्र कुरान पढ़ रहे थे जनाकारी मोहम्मद नदीम कादरी साहिब। मैंने वक्त को बचाना है क्योंकि अलामा साहब तशरीफ ला चुके हैं। मुल्तमिसों इस मोहल्ले से ही इफ्तिहार साहिब आप तशरीफ लाते हैं और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करते हैं जनाब इफ्तिहार साहिब। हाँ, हमारे बुजुर्ग हैं इफ्तिहार साहिब। नारे तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, बोलो यार, नारा रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, अजमतो शान मुस्तफा, ताजदारे हतमे नबूवत, ताजदारे हतमे नबूवत। सल्लल्लाहु अलैका या कौन करे रखवा
इश्ता हुसरत। हाजरी इफ्तिहार साहिब की जितना खूबसूरत इन्होंने पढ़ा है उतनी खूबसूरत कहे सुभान अल्लाह, बाबा दे बुलंद कहे सुभान अल्लाह। मुल्तमी सों एक दफा फिर हमारे शहर जलाल जट्टा की हसीन आवाज कारी मोहम्मद नदीम कादरी साहब नाशरीफ में अपनी हाजिरी पेश करते हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, अजमत व शान मुस्तफा। आइए मिलकर सरकार की बारगाह में दुरूद व सलाम पेश करते हैं, कोई जबान भी खामोश ना रहे, मिलके पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। जरा गूंज पड़ जाए, पता चल जाए सरकार के दीवाने सरकार का जिक्र सजाए बैठे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम। प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है, प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है। सुल्तान दो जहान पर सब का दुरूद है, सुल्तान दो जहान पर सब का दुरूद है। पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम व बारिक व सल्लिम। सुभान कह दिए सुभान अल्लाह सुभान। आइए मिलकर जल्दी जल्दी कलाम पढ़ते हैं। चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, सब पढ़े। चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। परेशान नहीं देख कर अबरे रहमत, परेशान नहीं हाँ परेशान नहीं देख कर अबरे रहमत, परेशान वाले
पैदों पर भी परेशाने परेशाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और अकीदे की बात अलामा साहेब, तू जिंदा है बले ला तुझे में आलम से छुपे जाने वाले मेरी चश्मे आलम से छुपे जाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और हर में की जमी और कदम में रख के चले के चलना अरे सर का मौका है ओ जाने वाले अरे सर का मौका है ओ जाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और रजा मन है दम मेरा आ ना रजा नफ्सी दुश्मन मन है दम मेरा आना कहाँ तुमने देखे हैं चंद्रों वाले कहाँ तुमने देखे हैं चंद्रों वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरत हाजरी कारी मोहम्मद नदीम कादरी साहब की अहबाब से गुजारिश है करीब हो जाएं, ये जो जगह हाली है इसे फिल कर लें, ये पीछे जो हबाब बैठे थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ लें, हरकत करें, हरकत में बरकत है क्योंकि हमारे मेहमान हातिब बिल्कुल हमारे करीब हैं। चंद लम्हात के बाद आप उनके कलमात अलिया से मुस्तफीद होंगे। इधर वाले हबाब भी थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ लें। ऐलान सुन लीजिए पहली सिला नाजिम शान महफिल नात बसिसला जिक्र सैयदाए कायनात अदवाल मरकजी जामिया मस्जिद नूर मदीना आदोवाल गुजरात में मुनक्द हो रही है, जिसकी सदारत आशिक रसूल पैक खलूस मोहब्बत साहबजादा पीर मोहम्मद अब्बास नुशाई कादरी साहिब आप फरमाएंगे और हताब हदीब आले सुन्नत हजरत अलामा मोहम्मद सहेल रियाज नक्शबंदी साहिब आपका हसूसी बयान है। और नकाबत की दुनिया में दुनिया नकाबत के बेताज बादशाह अलहाज इफ्तार अहमद रिजवी साहिब अब नकाबत के जोहर दिखाएंगे। और नात में मोहम्मद अफजाल अहमद चिश्ती साहिब यासर अमजद ज़ियाई साहिब और फारे गुजरात अली रजा नूरी साहिब और मोहम्मद जुनेद फरीदी साहिब आपकी हाजिरी होगी। और इस खूबसूरत प्रोग्राम का सजाया है बड़ी प्यारी शख्सियत मोहम्मद अमीर हमजा रिजवी साहिब। तमाम हवास गुजारिश है इस महफिल पाक में शिरकत फरमा कर सवाब दारैन हासिल करें। एक ही सना हानत अब मेरे जिम्मे हैं जनाब भाई नुमान साहब अगर हैं, मुझे हुक्म हुआ है नसर जलाली साहब की तरफ से कि नुमान साहब वो अपनी हाजिरी पेश करते हैं, नहीं तो दाऊद बेटा आप आ जाएं आप अपनी हाजिरी पेश करें जनाब। हाँ जी हाफिज दाऊद साहब नारे तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत नारा रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी हाफिज दाऊद नक्शबंदी साहब इन्हीं की हाजिरी के दौरान इंशाल्लाह हमारे मेहमान हदीब
प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान मिसबाही खादमी साहब आपकी आमद हो जाएगी और आपने खिताब से आप सबको मुस्तफीद फरमाएं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या सरकार ने सदिया कोल अपने एक करम ज नहीं किए सरकार ने सदिया कोल अपने एक करम ज नहीं किए कजे ऐब हुजूर ने ऐबिया दे ए भरम ज नहीं ते की पत्थर खा के हाकिम हस पवना दिल नरम ज नहीं ते की पत्थर खा के हाकिम हस पवना दिल नरम ज नहीं ते की जिथे नक्श लगे ओदे कदमा दे ओ हरम ज नहीं ते की थे नक्श लगन ओदे कदमा दे ओ हरम ज नहीं ते की सलो अले ए वालेगी तुम्हारे रुख पर जमी पढ़ने को मैं
एक तुम्ही बसे हो मेरी नजर में तुम्हारी सूरत है मेरे आगे मैं कैसे अपनी झुकाऊं अखियां तुम्हारे रुख पर जमी है आंखें ये बात है कि मैं सोचता हूं कि खुद मुसव्वर ने पूछा होगा ये बात है कि मैं सोचता हूं कि खुद मुसव्वर ने पूछा होगा मैं नक्श तेरे बना रहा हूं मैं नक्श तेरे बना रहा हूं बताओ कैसी बनाऊं अखियां मैं नक्श तेरे बना रहा हूं बताओ कैसी बनाऊं अखियां तुम्हारे रुख पर जमी है आंखें सुभान अल्लाह माशाल्लाह हुस्न हाजरी हाफिज मोहम्मद हबीब नक्शबंदी साहिब की फिर ऐलान सुन लीजिए पहली सलाह नाज़िम शान महफ़िल नात बसिस्ला ज़िक्र सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा 18 फरवरी रोज़ जुम्मा बाद नमाज़ ईशा मरकज़ी जामिया मस्जिद नूर मदीना आदोवाल गुजरात में मुनक़द हो रही है जिसमें ख़ुसूसी अदाब ख़तीब आले सुन्नत हज़रत अलामा सुहेल रियाज़ नक्शबंदी साहिब और सदारत आशिक़े रसूल तहरीक उलूस मोहब्बत साहबज़ादा पीर मोहम्मद अब्बास नुशाई कादरी साहिब और नकाबत लाख नहीं करोड़ दिलों पर राज करने वाली शख्सियत अलहाज इफ्तार अहमद रिजवी साहिब और नात में मोहम्मद अफजाल अहमद चिश्ती साहिब यासर अमजद ज़ियाई साहिब अली रजा नूरी साहिब और मोहम्मद जुनेद फरीदी साहिब चला अपनी हाजिरी पेश करेंगे और इस खूबसूरत प्रोग्राम को सजाया है अमीर हमजा रिजवी साहिब ने तमाम अहबाब से गुजारिश है जिसके पास टाइम हो वो इस महफिल पाक में शिरकत फरमा कर सवाबे दारैन हासिल करें आशिकों का समंदर आदोवाल नूर मदीना मस्जिद के अंदर इंशाल्लाह 18 फरवरी तो मेरा दिल था कि अलामा साहब आ जाएंगे तो फिर मैं अपनी हाजिरी लगवा लूँगा मगर अभी इस गिरा में तो पहुंच चुके हैं मस्जिद में अभी नहीं आ रहे तो मैं अपनी हाजिरी लगवाऊंगा मेहर शहबाज साहब भी काफ़ी देर से तशरीफ़ रमा हैं आज ये मेज़बान भी हैं और बड़ी मोहब्बत से तशरीफ़ रमा हुए हैं और बहुत सारे उशाक तशरीफ़ लाए खुशामदीद भाई अहमद रईक साहब आप भी तशरीफ़ लाए अब्दुल कयूम साहब आप भी तशरीफ़ लाए खुशामदीद अहबाब से गुजारिश है करीब करीब हो जाएं क्योंकि बाहर बाद में जो आ रहे हैं उनको भी जगह मिल सके थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ लें हरकत करें हरकत में बरकत है अशल्ला हिजरत करें हिजरत में बरकत है हजूर की सुन्नत अदा करें इधर वाले अहबाब भी थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ टेकें छोड़ दें दीवार ने इधर ही रहना है अगर कमर में तकलीफ है तो फिर टेक लगा सकते हैं अगर नहीं तो थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ लें मेहरबानी फरमाएं थोड़े नाल जनाब मेहरबान ए पिछे थोड़े जड़े ने हैं चादर ला छोड़ो ठंड दिन नहीं है को नहीं है इश्क मुस्तफा दी गर्मी च खोके बैठो जब वो आते हैं तो बादे सबा आती है जब वो आते हैं तो बादे सबा आती है जैसे बारिश से पहले ठंडी हवा आती है जब आते हैं तो बादे सबा आती है जैसे बारिश से पहले ठंडी हवा आती है एक दिन सोना
आ जावेगा। दिल दी सेज सजा के रखी, जग दियां गल्लां विच नामी, पैर अपने जमा के रखी। इश्क दी अगना ठंडी होवे, प्यार दी पट्ठी ताके रखी। और सदले सोना कोल जे तेनू सिर दर्द जाके रखी। अजमल यार दियां मोहब्बतां वाला तोग गले विच पाके रखी। रुस जावे भावे सारी दुनिया, सोने ना दुलागे रखी। मिल गया खो सुहान अल्लाह, सारी उम्र दी एहा कमाई है। जग छड़ के सारा काना लाई है, जिन्हें लाई हो बोलेगा लबारो हरकत देगा, सजा हाथ खड़ा करकेगा, सारा जग छड़ के आका नाल लाई है। सारी उम्र दी एहा कमाई है, जग छड़ के सारा आका नाल लाई है। और जेड़ी दिल नू दे सकूं, कारी साहब ऐसी दुआ नहीं, जेड़ी दिल नू दे सकूं ऐसी दुआ नहीं, किसे दुआ दे नाल सानू शफा नहीं, आका दीदार दे रहा साडी दवाई है। सारी उम्र दी एहा कमाई है। एक शेर जलामा साह दे हवाले माएगा, असी नौकर सहाबा दे, असी सदका हजूर दा खाने आ, ओ जेड़ा चौं यारा दा मुनकर है, लहलाना दोले दीवाने आ। आरे तहकीर, आरे तहकीर, मुल्तमी सूं सरमाया अहले सुन्नत, मोसने अहले सुन्नत, मुजाहदे मिल्लत, लाख नहीं करोड़ों दिल की धड़कन, हजरत अलामा प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान मिसबाही हादमी साहब अब शिबलाते हैं, और अपने कलमाते अलिया से हम साहब को मुस्तफीज फरमाते हैं। फुजवान अरम अलामा साहब का इस्तकबाल करें, नारे तकबीर, गाजी भाई के नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे रिसाल, नारे तहकीर, नारे हैदरी। साउंड वाले भाई जी सादा रखना आपने, ठीक है, अल्लाह आपको बरकत दे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुत्तकीन, अम्मा बादु फाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وقال الله تعالى في الكلام المجيد وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين। रब्बी शरहली सदरी वैसरली अमरी अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, मौलाय सल्ली वसल्लिम दायमन अबदा अला हबीबिका खैरिल ख़ल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल लज़ी तुर्जा शफ़ातुहु लिकुल्लि हौलिम मिन अल्लहवालि मुक़तहिमी। فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لمن نلوذ به سواك عند حلول الحادث الأمم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله। صرف एक बार जी मोहब्बत के साथ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله या नूर अल्लाह, ठीक है जी। और कोशिश फरमाया करें।
आपकी जो खामोशियाँ ये बड़ी खराबी लाएंगी और आपका बोलना बहुत कुछ अच्छा कर जाएगा। ठीक है, और याद रखें असल में ना सोबतें बड़ा असरअंदाज होती हैं। हम जिन पाक लोगों के पास बैठे ना, उन्होंने बार बार सबक ही एक पढ़ाया, क्या दिल याद लई बनाया है तारीफ लई जुबान, बाँ बात ही रोज यही होती थी, दिल याद लई बनाया है तारीफ लई जुबान, दिल याद लई बनाया है तारीफ लई जुबान, अखियां बनाइयां सोने दे दीदार वास्ते, ये उनके लिए है, ये सिर्फ नून लीग के लिए नहीं है, ये सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं है, ये उनके लिए है। इमाम आलो सुन्नत ने भी यही कहा, फरमाते हैं दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, जमीन व जमा तुम्हारे लिए, मकीन व मकान तुम्हारे लिए, ये आपके लिए हजरत जी, तो इसलिए बोला करो हजरत जी। और मैं अक्सर जाता हूँ, अब आपसे कहता हूँ कि आपके हजरत जी जो प्रोग्राम्स होते हैं ना, ये आप कतन ना समझा करें कि इसमें सिर्फ आप ही बैठे होते हैं, आपको नहीं पता होता आपके प्रोग्राम में कौन कौन बैठा होता है, किस किस मुल्क का जासूस बैठा होता है। ये तो चलो एक प्रोग्राम थोड़ी मुख्तसर सी नशिस्त है ना, अक्सर जो बड़े बड़े प्रोग्राम्स होते हैं फिर वो करते क्या हैं, वो फिर आपको नोट करते हैं। ये इधर जी कतन ना समझें कि अगर हम कुछ नहीं कर रहे तो वो भी कुछ नहीं कर रहे, वो बहुत कुछ कर रहे हैं। वो अल्लाह के बंदो, जब हुकूमत आपकी थी, जब गालिब आप थे, वो तो तब बाज नहीं है, कितना बड़ा काम करने निकले थे, क्या उन्होंने आपके मज़ार मुबारक से आपके दस्ते मुबारक को चुराने की कोशिश नहीं की थी? अगर अपनी तारीख उठा के देखें, जब आपके पास बादशाहत थी, हुकूमत आपकी थी, गालिब आप थे, हजरत क्या उन्होंने नहीं कोशिश की हजरत, क्या उन्होंने नहीं सुरंग खोद दी थी हजरत जो आपके मज़ार मुबारक तक जा रही थी? तो अल्लाह के बंदो, वो तो तब नहीं बाज आए, तो आपके ख्याल में अब वो बाज आ गए, वो आपके खिलाफ इतना काम कर रहे हैं आप सोच भी नहीं सकते। हम इतना सिर्फ कर रहे हैं एक दूसरे की पगड़ियां उछाल रहे हैं, हम इतना जरूर कर रहे हैं, एक दूसरे पे कीचड़ फेंक रहे हैं, एक दूसरे की किरदार कुशी कर रहे हैं, छोटी छोटी गलतियां जो गलतियां ही नहीं है उन पे गिरफ्त कर रहे हैं। मैं कहता हूँ अगर गलती हो भी गई है फिर भी गिरफ्त का अंदाज ये तो नहीं है कि एक बंदा अरे जी यूट्यूब पे आके बैठे और गालियां देना शुरू कर दे। आप जाएं मिलें उससे, पूछें जाके हजरत आपने ये बात की है, आप क्या कहते हैं इसके बारे में, हम सिर्फ इतना कर रहे हैं, टांगे खींच रहे हैं लेकिन वो काम कर रहे हैं। मैं क्योंकि वक्त इतना नहीं है, मैंने दो तीन बातें और कर दी, मैं सिर्फ एक काम उनका आपको बताता हूँ, सिर्फ एक काम, अरे ऐसे हजारों काम आपके खिलाफ हो रहे हैं और हम कुछ नहीं कर रहे, एक काम। हजरत बैठे हैं हजरत जी, हदीस पाक का मफहूम है, जिस घर में तस्वीर और कुत्ता होगा वहां रहमत का फरिश्ता नहीं आएगा। महबूब ने जो कह दिया सो कह दिया हजरत, क्योंकि हमारे महबूब वो हैं कि इन हुआ इल्ला वही युहा, वो वही खुदा के बगैर कलाम ही नहीं फरमाते हजरत। तुसी लत्तां उत्ते कर लो ते सिर थले कर लो, ओना वो ही है जो महबूब ने कह दिया हजरत। वो आपस में सर जोड़ के बैठे, उन्होंने कहा भाई महबूब कह रहे हैं जिस घर में तस्वीर होगी कुत्ता होगा वहां रहमत का फरिश्ता नहीं जाएगा, अब कुछ इस तरह का सिस्टम बनाओ कि हर घर में तस्वीर जाए ताकि किसी घर में रहमत का फरिश्ता ना आए हजरत जी। उन्होंने फिर क्या किया, आप बाजार से एक साबुन खरीद के लाए ना लाइफ बॉय, तो हजरत उसके रैपर पे भी लड़की की तस्वीर बनी हुई है। आप बाजार से अपना सर धोने के लिए एक शैम्पू का डिब्बा खरीद के लाए उस पर भी लड़की की तस्वीर बनी हुई है। आप अपने बच्चे को पिलाने के लिए नीडो दूध खरीद के लाए उस पर भी लड़की की तस्वीर बनी हुई है। आप अपने बच्चे को लगाने के लिए बाजार से पैंपर खरीद के लाएं उस पर भी लड़की की तस्वीर बनी हुई है। आप बाजार से फेयर एंड लवली क्रीम खरीद के लाएं उस पर भी लड़की की तस्वीर बनी हुई है। फिर हर घर में तस्वीर आई कि ना आई, पावे मुफ्ती साहब, पावे पीर साहब, पावे शेखुल हदीस साहब, पावे खतीब साहब, तस्वीर आई कि ना आई? हम में से कभी को बोला है भाई मैं तो साबुन मुंह धोना है तस्वीर क्या उन्होंने बनाई है? हमें से कभी को बोला है भाई मैंने तो शैम्पू से सर धोना है तस्वीर कानू बनाई है?
हमें से कभी को बोला है भाई मैंने तो अपने बच्चे को दूध पिलाना है, तस्वीर कानू बनाई जो थे। कभी हमें से को बोला है कि मैंने तो अपने बच्चे को पैंपर लगाना है, तुमने तस्वीर क्यों बनाई है? क्योंकि बोले कौन, अभी तो लड़न लग गए हैं आपस में, हम तो एक दूसरे पे कीचड़ फेंक रहे हैं, हमने कब बोलना है? इसलिए हजरत मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, अब होश में आ जाओ और करो कुछ, नहीं तो काम बड़ा खराब। हाँ, ये मेरी बात याद रखना, पाकिस्तान नहीं मिटना है, क्योंकि पाकिस्तान वो पौधा है जो मोहम्मद अली ने लगाया हजरत है, ये नहीं मिटेगा हजरत। ये अगर किसी को वहम है तो ये उसका वहम ही है, वो निकाल दे वहम अपने अंदर से, ये नहीं मिटना कोई भी। पाकिस्तान मिटने के लिए बना ही नहीं है इधर, लेकिन ये है कि हमारे लिए कोई फैसला हो जाना अगर हमने अपने मामले ठीक ना किए। क्योंकि अल्लाह ने कुरान में खुला खुली बात कही जी, और उस वक्त जिनसे अल्लाह मुखातिब थे वो सहाबा थे इधर, क्योंकि या अय्युहन नास नहीं आया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आया इधर। अल्लाह फरमाता या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्दा मिनकुम अन दीनिही فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ، اگر تم نے اگر میرے دین سے منہ موڑا تو پھر میں فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ، میں پھر وہ قوم لاؤں گا، فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ۔ پاکستان نہیں مٹنا حضرت، لیکن پھر ہمارے لیے کو فیصلہ ہو جانا حضرت اگر ہم نے اپنے معاملے ٹھیک نہ کیے، کیونکہ پاکستان مٹنے کے لیے بنا ہی نہیں ہے، اس نے پھیلنا ہے، اس نے پھلنا ہے، اس نے پھولنا ہے، اس نے بڑے کام کرنے ہیں، یہ کل ہے اسلام کا، لیکن ہمارے لیے کوئی فیصلہ ہو جانا ہے۔ اس لیے میں آپ سے بس اتنا کہوں گا، اپنی عادت بنائیں، جب درود پڑھنے کی باری آئے تو دیوانوں کی طرح درود پڑھا کریں۔ کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کی محفل میں کوئی بیٹھا بھی ہے نا، کوئی امریکہ کا چمچا کڑچا بیٹھا ہے، کوئی انڈیا کا چمچا کڑچا بیٹھا ہے، تو حضرت وہ بھی پیچھے رپورٹ لکھ کے بھیجے، نہیں بھائی اونج بڑے ٹلے نے لیکن جو گل انہاں دی آئے پھر نہیں جے ککھ وی ویکھ دے ہیں۔ آپ نے دلیر کیا ان کو اتنا حضرت، اتنی دلیریاں آپ نے دی ہیں ان کو حضرت، نہیں بولا کرو حضرت۔ میں اکثر کہتا ہوں اصل میں حضرت جی حالات اتنے سخت ہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ تکو تو کی کسی نے گل چوکے اپنے دلال نہیں سانو کیا حضرت، مسبائی صاحب حالات اتنے سخت ہیں، تکو تو کی چوکے اپنے دلال نہیں سانو کیا مسبائی صاحب، حالات اتنے سخت ہیں۔ بس میں اتنا آپ سے کہوں گا، لگاؤ نعرے، نعرے لگاؤ، لیکن بس اتنی کوشش کرو کہ جب درود پڑھنے کی باری آئے نا تو تمہارے درود کی آواز تمہارے نعروں کے کم از کم قریب تر تو پہنچے نا، کم از کم قریب تو پہنچے نا، نعرے زور زور سے، لیکن جب درود پڑھنے کی باری آئے بولا کرو۔ آپ کی یہ خاموشیاں بڑے غضب دھائیں گی، اور آپ کا بولنا بڑوں کو پیغام دے جائے گا، نہیں بھائی یہ جاگ دینے پہ ہے، لیکن یہ حالات اتنے ٹف ہیں، ہم دیکھتے ہیں ایک سبحان اللہ کہلوانے کے لیے نقیب آپ کے ترتے ترلے ڈالتا ہے حضرت، پھر تم لوگ ایک سبحان اللہ کہتے ہو، حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں، اتنے حالات خراب ہیں، بدلو خود کو، خود کو بدلو۔ اللہ قرآن میں اللہ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیرا، ذکر تو کرنا ہی نہیں، کثرت سے ذکر کرنا ہے حضرت۔ اللہ میں ایک دن پڑھ رہا تھا حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی کے لیے، آپ کا نا وقت وصال آ گیا، ظاہر جی جانا ہے، جو آیا اس نے جانے جانا ہے، کل نفس ذائقہ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہی چکھنا ہے، بس اتنا ہے کہ ان کے جانے میں اور ہمارے جانے میں زمین آسمان کا فرق ہوگا، ان کا جانا کچھ اور ہوگا، ہمارا جانا کچھ اور ہوگا، کیونکہ ہمارے لیے ذرا جانا مشکل ہوگا، کیونکہ اسی کار نال، ٹی وی نال، موبائل نال، بیوی نال، بچیاں نال، گلیاں نال، محلیاں نال، مجھاں نال، گاواں نال، پیلیاں نال، قلیاں نال، مربیاں نال، کنالاں نال، اسی جی لا لے، ہمارے لیے مشکل ہوگا چھوڑ کے جانا حضرت، ہم نے پیار ڈال لیا ان سے، ہمارے لیے مشکل ہوگا، انہوں نے کسی چیز سے پیار کیا ہی نہیں، کیا تو اللہ اور اللہ کے رسول سے ہی کیا بس حضرت، اس لیے ان کے لیے مشکل نہیں ہوتا حضرت، ہمارے لیے مشکل ہوگا، ہماری جان اٹکے گی حضرت، کبھی پہلی میں، کبھی قلعے میں، کبھی مربے میں، کبھی منجی میں، کبھی کنک میں،
कभी कमाद में, कभी जौ में, कभी बाजरे में, कभी एमसीबी में, कभी यूबीएल में, हमारी जान फंसेगी हजरत जी। लेकिन हजरत जी उन्होंने जी नहीं लगाया, उन्होंने इस दुनिया को कैद खाना जाना हजरत जी, और इस तरह जिंदगी गुजारी हजरत सैयदना बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला। लिखा जब हजरत का वक्त विसाल आया ना, आखिरी दिन जिसको कहते हैं इस दुनिया में, आपने तैयारी की बाकायदा उस दिन, नया लिबास ज़ेब-ए-तन किया, बड़े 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 खुशी वाला अंदाज था, लोग आपस में बातें करना शुरू हो गए, भाई आज तो कोई खास ही मौका है। हजरत बिलाल बड़े खुश खुश हैं, लोग आदर खिदमत हुए, हजरत आज को खास ही मौका है, बड़े खुश हैं जनाब। उन्होंने फरमाया हाँ खास से भी खास है। अर्ज की हजरत क्या है? फरमाया आज मेरी मौत का दिन है। अर्ज की हजरत कोई अपनी मौत पे भी इतना खुश होता है? फरमाया तुम्हारे लिए तो मौत है, मेरे लिए तो महबूब से मुलाकात का पैगाम है। दिल लाए ही नहीं, दिल लाए ही नहीं, असी ला बैठे हैं, साढ़े लिए मुश्किल होना छट के जाना, असी ला बैठ लाया ही नहीं, लाया ही नहीं है। वो रज़े जुनैद आपने आंखें बंद फरमा ली, वक्ते नज़ा है जान को निकाल। वो एक हदीसे पाक का मफहूम मिलता है, अगर आप किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हैं ना जो जान कुनी की कैफियत में है, तो आप उसे कलिमा तलकीन करें। एक और हदीसे पाक का मफहूम मिलता है, आप बा आवाज़ बुलंद पढ़े उसके सामने, हो सकता है आपके पढ़ने से वो भी पढ़ ले। वो लिखा एक बंदा खड़ा था हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास, वो हजरत को कहते हैं हजरत कबो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हाय हाय, आपने आंखें खोल दी और मुस्कुरा के उस शख्स को कहते क्या है? आप फरमाने लगे संगिया याद ही उन्होंने कराया जड़ा कदी भुले ही नहीं है, है? हाय हाय, कितना याद किया होगा, है? कितना याद किया होगा। फरमाया याद भी उन्होंने कराया जड़ा कदी भुले ही नहीं है, है? कितना याद किया होगा। वो याद रखी हजरत, अज याद किते कल काम आना जी, ऐ कल काम आना। अच्छा मैं बड़ी देर ना, मैं कहा चलो कोई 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 बात मिले, पता चले हजरत जुनैद ने कितना याद किया। हजरत आया एक दिन पढ़ा तो रूह राजी हो गए। लिखे हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला ने नाई से अपना वो ठीक करवा रहे थे, उसने पहले हजरत की जुल्फें तराशी, फिर उसने हजरत की दाढ़ी मुबारक ठीक की, फिर बाद में बारी आई हजरत की मूछें ठीक करने की। तो उसने जब उस तरह हजरत के होंठों के करीब किया ना, तो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला ने नाई के फट्टे पर बैठकर भी अल्लाह का जिक्र कर रहे थे हज़रत, इतना याद किया। नाई की दुकान पे जाके भी नहीं भूले, खत बनाते भी नहीं भूले, बाल कटवाते भी नहीं भूले, मूछे कम करवाते भी नहीं भूले, इतना याद किया, क्योंकि हज़रत जिक्र फरमा रहे थे। वो नाई ने ना उस तरह पीछे कर लिया और अर्ज क्या करता है, हज़रत आप जिक्र कर रहे हैं जिसकी वजह से ऊंट हरकत में है, ये उस तरह लोहे का है, ये नहीं देखेगा कि लव दुनियादार के हैं कि अल्लाह वाले के हैं, ये चलेगा तो काट देगा। आप थोड़ी देर के लिए ना जरा जिक्र का सिलसिला रोक दें ताकि मैं आपकी मूछें ठीक कर लूं। आप आगे से फरमाने लगे तू उस तरह चला, होंठ कटता है तो कटने दे, मैंने अपने यार का जिक्र नहीं छोड़ना है। हाय हाय, करो करो जी, या अय्युहल्लज़ीन आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। और हमारे बड़ों ने तो इतना किया कि खुद ही को भूल गए। हज़रत हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा हाथ तसव्वुफ में बहुत बड़ा नाम है। वो लिखा एक दिन सैयदा बैठी थी तो दरम्यान में पर्दा था, वो लोग शरीयत के बड़े पाबंद थे, ये आज की तरह नहीं जिसका जो दिल कर रहा है सो कर रहा है, नहीं दरम्यान में पर्दा लगा था, गुफ्तगू हो रही थी। वो दुरान गुफ्तगू ना किसी शख्स ने शैतान का नाम ले लिया। हजरत राबिया ना बड़ा हैरान होकर पूछती हैं ये शैतान कौन है? वो शख्स भी बड़ा हैरान हुआ, कोई हजरत राबिया जैसी शख्सियत को नहीं पता कि शैतान कौन है? यहां तो हम अपने बच्चों की इब्तिदा करवाते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। अगर आप पहले पारे से कुरान पाक की तिलावत शुरू करें तो सोलिया जो 16 सत्रों वाला कुरान पाक, जैसे 2 वर्के खत्म होंगे ना तो आगे तीसरा शुरू ही से होगा इल्ला इबलीस अबाव अस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन, बिल्कुल इब्तिदा में आएगा। हजरत तो हजरत राबिया जैसी शख्सियत को नहीं पता कि शैतान कौन है?
तो शख्स ना आके बड़ा हैरान होकर अर्ज करता है, ए सैयदा, आपने शैतान का नाम नहीं सुना? आपने फरमाया तेरे मुंह से सुना है, मैंने तो रहमान का ही सुना है। इतना याद किया, अब कुछ भूल गया। फिर इसी रंग को हुजूर बुल्ले शाह ने बयान किया था। आप फरमाते हैं सैयो नी मैनू रांझा आखो, सैयो नी मैनू रांझा आखो, हीर न सदो कोई, रांझा रांझा कर दी मैं आप ही रांझा होई है। करिए वक्त जान दे, करिए याद, वक्त जाता पे, करिए अपने अल्लाह नु याद, करिए अपने अल्लाह नु याद। हजरत सुल्तान बाहू, ना मैं जोगी ना मैं जंगम, ना मैं चिल्ला कमाया ना मैं भज मसीती वड़िया ना तस्बा खड़काया हूं। अर कीती हजरत से कीता की जे सारी जिंदगी। जवाब सुना जी हजरत क्या करवाते हैं। ना मैं जोगी ना मैं जंगम ना मैं चिल्ला कमाया हूं ना मैं भज मसीती वड़िया ना तस्बा खड़काया हूं, जो दम गाफिल सो दम काफिर मुर्शी दे फरमाया हूं। एक सा भी उदी याद तो बगैर नहीं लिया। हजूर अमीर मिल्लत पीर सैयद जमात अली शाह रहमतुल्लाह ताला, हां जी एवं नहीं जी नाम बनते, बड़ी मेहनत की उन लोगों ने। मेरे सैयद हकीम अब्दुल्लाही रहमतुल्लाह ताला, आपने सोहबत इख्तियार फरमाई हजूर अमीर मिल्लत की। आप फरमाया करते थे कि हजूर अमीर मिल्लत पीर सैयद जमात अली शाह रहमतुल्लाह थे, क्योंकि हजरत आपके इस एरिए का मिजाज भी यही है। यहाँ बड़े छोटे छोटे वो मौसमी नदियाँ वो नाले चलते हैं, अब तो खैर पीछे उन्होंने पानी बंद कर लिया हुआ है ना, लेकिन आपके इधर इन साइडों पे मैंने देखा है कि बड़े छोटे छोटे चलते हैं। इसी तरह उधर भी ये मिजाज है, इंडिया से डेक आ रही है, एक आ रही है, पलखू आ रहा है, ऐसे उधर भी चलते हैं कुछ। आपका मिजाज क्या था कि आपने मुरीद की ड्यूटी लगा रखी थी कि जब मैं असर की नमाज पढ़ के बाहर निकलूँ ना तो उन्हें पहले शापर में तूड़ी डाल के रखनी, उसने खड़े हो जाना मस्जिद के बाहर तूड़ी का शापर लेके, हजरत ने नमाज पढ़ के निकलना उसके हाथ से तूड़ी का शापर ले लेना और आगे जाके ना साफ पानी का इसी तरह एक एक, एक मौसमी नाला था हजरत, आपने वहां चले जाना और करना क्या, वहां जो तूड़ी है ना सारी उसका शापर जमीन पे उंडेल देना, तूड़ी जमीन पे रोड़ लेनी सारी और उसके किनारे बह जाना और फिर करना क्या, एक तिनका उठा के ना उसको ऐसे पानी में फेंकना, उसने जो पानी में गिरना पानी के बहाव से उसने बह के आगे जाना, तो फिर खुद को मुखातिब करके कहना जमात अली इन्हें वापस तो नहीं आना, फिर एक और उठाना उसको भी फेंकना जमात अली इन्हें वापस तो नहीं आना, फिर एक और फेंकना जमात अली इन्हें वापस तो नहीं आना। तुसी पिंडा दे लोग समझ सकते हो कि तूड़ी दे शापर च तूड़ी दे किन्ने कतीले आंदे होने ने, हजारों की तादाद में होंगे, एक एक फेंकते जाना, खुद को कहते जाना जमात अली ने वापस नहीं आना, फेंकते जाना जमात अली ने वापस नहीं आना। मैंने एक दिन अर्ज की मैं हुजूर ये वापस नहीं आने तो की मुराद हुई भला, तो फरमाने लगे इसे मुराद थी जमात अली जड़ा साओ दी याद तो बगैर लंघ गया उन्हें वापस नहीं आना, जो लम्हा उसकी याद के बगैर गुजर गया उसने वापस नहीं आना। जी या लम्हे नहीं या मिनट नहीं या घंटे नहीं या हमारे सालों गफलत में गुजर गए, सालों गफलत में। और हैरान कुन बात है, हम सबको पता है इस बात का कि उत्थे अमलां दे होने ने नबेड़े किसे नहीं तेरी दात पूछ, तू घर च रहन डया है, तू कोठी च रहन डया है, तू बंगले च रहन डया सह, तिरकल कार सी, ट्योटा करोला सी, होंडा सी, स्विक सी, मोटरसाइकिल सी, फॉर्च्यूनर सी, लैंड क्रूजर सी, ओडी सी, मर्सिडीज सी, आईफोन सी, सैमसंग सी, ओप्पो सी, नोकिया सी, पूछना ही नहीं किसी ने, उन्हें ही पूछना दस करके की आए, दस करके की आए, दस करके की आए, सानू सिर्फ है दस, तू बाटे तू जाटे तू राई है तू मैरे तू गुजर है तू टुआना है, सानू ना दस, सानू सिर्फ दस, तू करके
तू नून लीग दें, तू पी टी आई दें, तू पीपल पार्टी दें, तू एम क्यू एम दें, सानू ना दस, सानू सिर्फ अजय दस साढ़े सोने दें कि नहीं है उथे अमल आते होने ने नबेड़े किसी ने तेरी जात पूछनी अज वक्त है हजरत आओ कुछ कर लीए जाना जी पिया ये अदर जी दो बाबे हैं इन्होंने उम्मत पे बड़ी शफकत की है दो बाबे एक मौलाना रूम और दूसरे शेख सादी शेख सादी गुलस्तान बूस्तान खूबसूरत किताबें हैं दोनों और मौलाना रूम मसनवी है बड़ी बड़ी जो औखी बातें थी ना बड़िया बड़िया जड़िया कोड़ियां गोलियां सन खादी नहीं सन जानियां उन्होंने अदर जी होम्योपैथक करके तो खुआ छड़ी सारे अदर से वखरी बात है हजरत हमने इन किताबों की कदर ही नहीं जानी वो इकबाल रो के कहते हैं वो किताबें हमारे आबा की हजरत हमने कदर ही नहीं की हमें तो मोबाइल दे दे गया हजरत मकतूबात इमाम रब्बानी क्या है कीमिया सादत क्या है मुकाशिफतुल कुलूब क्या है मसनवी क्या है गुलस्तान क्या है बूस्तान क्या है बुखारी मुस्लिम तिरमजी निसाई रियाजु सालहीन बेजावी जाने बला हजरत लेकिन इल्म के मोती हजरत इल्म के मोती हजरत हजरत ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी मौलाना रूम ने मसनवी में अफरमत बादशाह बैठा था सारी काबीना बैठी थी अपने बाग में मौसम बड़ा खूबसूरत था वो लुत्फानंदोज हो रहा था दूर ना बादशाह को एक बाबा जाता दिखाई दिया पीछे खड़े सिपाही को बाबे बादशाह ने कहा ए, वो जो बाबा मुझे नजर आ रहा है तुझे भी आ रहा है उसने कहा जा बाबे को बुला के ला वो बाबा जी को बुलाने चला गया वो अपनी काबीना को पीछे से कहता है आज तक जरा बाबे का शुगल वहां वा। वो सिपाही गया उसने बाबे को कहा बादशाह सलामत बुला रहे हैं उसने इनकार थोड़ी करना था वो आ गया वो लिखा बादशाह ने ना अपनी जेब से लाल रुमाल निकाला और बाबा जी को पकड़ा के कहता है बाबा जी सारिया वेखो जिहड़ा तुहानूं सब तू बहुता बेवकूफ लगता ना रुमाल उहदी चोली च रख दे बाबा जी ने सब को देखा और देख के ना रुमाल अपनी जेब में डाला और चल दिया बादशाह बड़ा हैरान रह गया उसने कहा मैंने बाबे का शुगर लगाना था बाबा तो मेरा शुगर लगा गया वो कुछ अरसा गुजरा बादशाह को कोई मर्ज लाहिक हुआ तबीब इलाज से आजिज आ गए उन्होंने कहा बादशाह सलामत है दो तीन दिन के पुराने शहर में ऐलान करा दिया गया भाई आखिरी दीदार बादशाह का बादशाह को एक पलंग पे लेटाया गया कुछ इस तरह का सिलसिला बनाया गया कि लोग ऐसे आते और वैसे निकलते जाते लिखा कि उसी कितार में ना वो बाबा भी आया लाल रुमाल वाला और आके बादशाह को कहता है बादशाह सलाम किधर दिया तैयारियां बादशाह कहने लगा बस एक सफर पे जाने लगा हूं अनकरीब एक सफर पे रवाना होने लगा बाबे ने कहा बादशाह सलामत अगर सफर पे जा रहे हैं तो हाथी किधर है घोड़े किधर है सफर का सामान किधर है बादशाह ने कहा जिस सफर पे मैं जा रहा हूं ना वहां ये सामान काम नहीं आता तो बाबा जी ने कहा फिर तू जिस सफर पे जा रहा है जाहिर है कोई सामान तो होगा ना उस सफर के लिए भी उसने कहा हाँ है तो बाबे ने कहा फिर किधर है वो तो बादशाह ने कहा बस ये मेरी कमबख्ती कि मैं वो सामान इकट्ठा नहीं कर सका वो बाबे ने लाल रुमाल निकाला और कहने लगा बादशाह याद है एक बार तूने मुझे कहा था कि जो सबसे ज्यादा तुझे बेवकूफ नजर आता है ना ये रुमाल उसकी गोद में रख दे ले आज ये मैं रुमाल तेरी गोद में रख रहा हूं क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा बेवकूफ तू ही है तुझे अल्लाह ने जिंदगी दी तुझे अल्लाह ने अमीरी दी तुझे अल्लाह ने फरागत दी तुझे अल्लाह ने सेहत दी तुझे अल्लाह ने वक्त दिया तुझे अल्लाह ने आसानियां दी तुझे अल्लाह ने मौका दिया तुझे अल्लाह ने उम्र दी तू इकट्ठा कर सकता था माल लेकिन तूने फिर भी इकट्ठा नहीं किया सबसे बड़ा बेवकूफ तू ही है हर वक्त हजरत फिर उदू रोना है सी ये की होया हजरत उदू असी रोना है ये की होया मेरी मज मेरी कट्टी मेरी पैली मेरा टोका मेरी ट्राली मेरा ट्रैक्टर मेरी जमीन मेरी कणक मेरी मुंजी मेरे जौ मेरा बाजरा मेरी मकई कुछ ही नहीं बल्कि यहां तक भी होना है मेरे एक मुक्तदी थे गुजर बरादरी थी चौधरी आदमी है हर दौर का ना एक फैशन होता है
ہمارے مثلا دور کا فیشن کیا ہے، دو فون پکڑنا، آئی فون پکڑنا، اپنی ادھر وہ اسٹڈ لگانا، یہ ہمارے دور کا فیشن ہے. جو حضرت کا دور تھا نا، اس دور کا فیشن تھا سونے کا دانت لگوانا. لوگ اپنی امیری کے اظہار کے لیے نا سونے کا دانت لگوایا کرتے تاکہ لوگوں کو پتا چلے یہ بڑا امیر آدمی ہے. ان کے بھی سونے کا دانت تھا. وہ جب بھی انہیں جمعہ پڑھ کے جانے لگنا نا، گلے ملنا، تو میں نے ان سے کہنا، حضرت سونا مرد کے لیے مطلق آرام ہے، تھوڑی سی بھی اجازت نہیں ہے. چاندی کی تھوڑی سی اجازت ہے، سونے کی اتنی بھی نہیں ہے. تو آپ نے لوہا چھڑوا. وہ ہر جمعہ نا مجھ سے وعدہ کر کے جاتے تھے کہ حضرت ان لوہا چڑھاؤں گا. ساتھ اچھا نہیں تھا، ساتھ اچھا نہیں تھا. اردو لوہان کی گل کرنی نا تو سارے یار نے کہنا چودھری کی کرنا ہے، ساری زندگی سونے کا دند. ہوں بڑھے ویلے آ کے ایک مولوی دے آخیا دند لوہا چڑھن لگے، بےچارے اتروا نہیں سکے. ایک دن کیا ہوا، رات کو سوتے میں ہارٹ اٹیک آیا، فوت ہو گئے. مجھے ان کے بیٹے کا فون آیا، ابا جی فوت ہو گئے. میں فیصلہ باد تھا، میں اللہ جی صاحب دی چوہ صاحب دی بخشش نہیں. وہ کہندے ہیں کہ جنازہ انہوں نے پڑھانا ہے، کہندے ہوں سن. میں بھی میں تو فیصلہ باد ہوں. انہوں نے کہا ہم انتظار کریں گے. لو جی اگلے دن نا 2 بجے دوپہر کا جنازہ رکھ لیا گیا. میں صبح کو 7-8 بجے واپس آ گیا فیصلہ آباد سے. انہوں نے جی 5 پتر چودھری صاحب تھے. منہ 5 کا وکھرا وکھرا فون آیا، کی بلا حضرت صاحب، وہ دندا کا ڈاکٹر بلا کے پھر سونے کا دند کڑا لئیے نا. پانچوں کو حضرت اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ مسئلہ کیا ہے، حالا وہ دانت نہیں ہوتا، کھول ہی چڑھا ہوتا ہے اوپر. پانچوں کو اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ مسئلہ کیا ہے، شریعت کیا کہتی ہے، دانت جا سکتا ہے کہ نہیں جا سکتا، شریعت کیا کہتی ہے. نہیں، 5 ایک ہی ہول پہن ڈیا ہی، ابا ایک سونے کا دند نال لے چلا. جی دند بھی نہیں جان دینا، سانو وہم پے در جی، یہاں نے ایک دند بھی نال نہیں جان دینا. بلکہ کیا ہونا ہے، بکولے میاں محمد بخش صاحب، جاندی واری کیا ڈرونا بنیا، جاندی واری کیا ڈرونا بنیا، ہاتھ نہیں لاندے ڈردے، جنہ لئی تو پاپ کمائے کتھے نے تیرے کر دے. حضرت صاحب بیٹھے ہیں، ابھی ہم یونیورسٹی سے مغرب پڑھ کے آئے ہیں. نہیں، آپ کے خیال میں گجرات یونیورسٹی مردے کو غسل دینے کے لیے کو 8 کا ڈپلوما کروا رہی ہے، کو پنجاب کالج کو 4 کا کورس کروا رہا ہے، پھر کیوں نہیں آدھے اپنے مردے آپ؟ کیوں مردے نو آنا لبتے پھر دے؟ کیوں جاندی واری کیا ڈرونا بڑے، ہاتھ نہیں لاندے ڈر. میرا جو ابتدائی دور تھا نا، جب میں لاہور سے پڑھ کے آیا، بڑی فضیلت ہے مردے کو غسل دینے کی، میں نے بڑے دیے ہیں. وہ میرا ایک دوست ہے حضرت صاحب کی طرح نا، جو تجربہ بھی عمر بھی رکھتے تھے زیادہ. مجھے ایک دن کہنے لگے، حضرت صاحب ٹھیک ہے بڑی فضیلت ہے مردے نو آن دی، لیکن نہ نو آیا کرو، پڑھے لکھے بندے ہو، انہوں نے مردے نو آنے والا مشہور کر چڑھنا سی، نہ نو آیا کرو. میں نے اس بات کی بھی ٹینشن نہیں لی، میں نے بڑے غسل دیے ہیں مردوں کو، بس کچھ دیکھا اس طرح کا کہ دل دکھ گیا. ہمارے ایک تھے، ان کا ایک ہی بیٹا تھا، وہ ڈاکٹر تھا، اسلام آباد میں وہ جاب کرتا تھا، آج صاف ابل تھی، بیٹا بیٹا ابراہیم. اس کو نا کو پانی سے الرجی ہے بڑی زیادہ، نہاتا بڑا مشکل ہے، اب بھی بڑا رولا ڈالتا ہے. تو بچپن میں جب بورن بیبی تھا تو تب تو ہم خود ڈر جاتے تھے اس کو نہلا کے، اتنا روتا تھا. تو میری جو مسز ہے نا، وہ اکثر میرا انتظار کرتی تھی کہ چلو وہ آئے گا، آئے تو دونوں مل کے نا. تو میں نے جب اس کو نہلوانا نا ابراہیم کو، تو ہمیں دل میں خیال آنا، ابراہیم میں تینوں اج اینی واری نوا لیا، میں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے، میرا 36 یا 37 کچھ کے آگے پیچھے ہے حضرت جی، میں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے کتنی بار اپنے ابراہیم کو نہلوایا، لیکن ہر بار دل میں یہ خیال آتا تھا ابراہیم آج 15 ہو گئی، ابراہیم آج 16 ہو گئی، ابراہیم آج 20 ہو گئی، لیکن ابراہیم تینوں ایک ہی موقع ملنا ہے، پتہ نہیں تو ڈبا بھی سٹنا ہے کہ نہیں سٹنا ہے، کہ تم پرے ہو گئے کھلو رہنا ہے. جاندی واری کیوں ڈرونا بنیا، ہاتھ نہیں لاندے ڈر دے، جاندی واری کیوں ڈرونا بنیا، ہاتھ نہیں لاندے ڈر دے، جنہ لئی تو پاپ کمائے
किथे ने तेरे कर दे। बल्कि की होना है जी जो मैनू दबलना ना जरा मेरा सब पक्का यार है ना उन्हें सब तो पहले बोलना आओ फिर चलिए हजरत बैठे हैं। हदीस है इतनी देर ठहरो जितनी देर में एक ऊंट जबा करके उसका गोश्त बनाया जाता है। ठहरता कोई ऊंट बड़ा माहिर कसाई हो 3 घंटे लगते ना फिर भी ठहरता कोई आओ करिए असी लैके जाना जो लैके जाना इतों उ टोया एक कदर असी लैके जाना जो लैके जाना अग लै जो दिल कर दे बाग लै जो अज वक्त है अज वक्त है। मेरे बुजुर्ग हजरत कमाल लिखा फिर आपने कमाल जी आ फरमाया करते थे जब तक चले खूब चलाई साय अपने दियारी जब तक चले खूब चलाई साय अपने दियारी तिला सट फा जंजाला वाले तिला अल्लाह नल यारी जांदा पिया वेला आओ कुछ करिए जांदा पिया वेला 5 वक्त दी नमाज अल्लाह दा जिक्र नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ते रज रज के दुरूद वक्त जांदा पिया जाग मुसाफिर जाग ना कर नींद प्यारी। हमारी तारीख का बड़ा खूबसूरत नाम है हजरत सैयदना सुल्तान इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला और लिखा जी ये तारीख का वो बादशाह है कि जब हजरत रात को अपने पलंग पर लेटते थे तो लेटने से पहले 100 किलो ढाई मन गुलाब की पत्तियां बिछाई जाती थी। ये तारीख का वो बादशाह है हजरत जी। नीचे भी जो गद्दा है वो आपका या मेरा गद्दा नहीं बादशाह का गद्दा है हजरत कैसा गद्दा होगा हजरत वो लिखा है वो जो वो खादिमा थी ना लोंडी जो रोज पत्तियां बिछाती थी दर अरसा दराज से बिछा रही थी वो एक दिन दिल में ख्याल आया आज चेक तो करा भला किवें दा बिस्तर है सारा दिन थकी थी गद्दे की नरमी फूलों की ठंडक वो लेटते ही ना आंख लग गई आंख खुली कब जब जिस्म पे कोड़ा पड़ा उठ खड़ी हुई कोड़े के दर्द से देखती क्या है इब्राहिम बिन अदहम जल्लाद हजरत की सारी कबीना और हजरत शदीद गुस्से में फरमाया तेरी इतनी जुर्रत नौकरानी होके लोंडी होके मेरे बिस्तर पे लेटती है जला से का मार मार के कोड़े खालू धेड़ दो इसकी वो कोड़े पड़ने शुरू हुए रो पड़ी लेकिन थोड़ी देर बाद ना उसने रोना तरक किया और मुस्कुराने लग पड़ी। हजरत बड़ी जहां दीदा शख्सियत के मालिक थे आपने जल्लाद को इशारा किया बस वो रुक गया आपने पूछा पहले रो रही थी अब मुस्कुरा रही हो क्यों वो आगे सिर करती है हजरत कोड़े पड़ रहे थे दर्द हो रही थी ज़ाहिर रोना ही था आपने फरमाया नहीं सवाल असल ये है कि मुस्कुराई क्यों और करती हजूर कोड़े पड़ रहे थे दर्द हो रही थी रो रही थी बस एक ख्याल आया हूँ तो मुस्कुराई हाँ ख्याल क्या आया वो आगे सिर करती हजूर ख्याल ये आया है चल गलती हो गई है गलती हो गई है लेकिन ये भी तो देखना तू कौन सा सोने के लिए लेटी थी तू तो चेक करने के लिए लेटी थी ना आंख लग गई तो इतने कोड़े पड़ रहे हैं जरा ये भी तो सोच जो कई सालों से सो रहा है उसको कितने पड़ेंगे। जब तक चले खूब चलाई साय अपने दियारी चलाई आ रही है हजरत सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाह तआला ने आप तशरीफ फरमाते लोग हाजिर खिदमत थे यहाँ तो
میں کہتا ہوں بڑی اصل میں نا تربیت کی ضرورت ہے. آداب محفل یہ ہے کہ جتنے بزرگ ہوں نا وہ آگے ہوں، پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد جو آداب محفل ہیں. تو ظاہر ہے وہاں تو ان باتوں کا لحاظ رکھا جاتا تھا. پہلے اگے نا سارے بزرگ بیٹھے تھے چٹیاں داڑیاں والے، حضرت انہوں نے مخاطب ہوئے، آپ نے فرمایا بھائی بابے ہو جے کوئی گل پوچھیے تو جواب دیو گے. صاحب نے عرض کی حضور آپ سید ہیں، آپ سردار ہیں، آپ شفیع مصطفیٰ ہیں، آپ گلشن فاطمہ کا مہکتا ہوا پھول ہے، آپ سے خوشبو آتی ہے اللہ کے محبوب کی، آپ کو جواب نہیں دیں گے؟ حکم فرمائیں. آپ نے فرمایا بھائی بابے ہو جواب ہے دیو. کسان ہل چلاتا ہے، بیج بوتا ہے، پانی لگاتا ہے، اپنی فصل کی اپنے کھیت کی خدمت کرتا ہے، پھر فصل پک جاتی ہے. بھائی بابے ہو یا دسو. ہاں پھر کسان اپنی فصل کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے؟ سارے نے گرز کی تھی حضور فصل پک گئی ہے، وڈ لیندا ہے. فرمایا پھر بابے ہو تیار رہیو، تسی پکی فصل ہو نہ کسے ویلے بھی وڈ لینا دے. لاؤنا انج چاہیے سی اسری جی، جو جو چٹے ود دے سجدے بھی ود دے، کیوں نہ بڑھون دا ٹائم آن ڈیا. لیکن بابے جوانا نالو بہتے جوان نہیں، لاؤنا انج چاہیے ہی ہوں ان ذکر ود دا کہ ان واڈی دا ٹائم آن ڈیا، ان ساڈے کل کوئی نہیں رہا. لیکن کی ہے جو جو بڑھے ہون ڈیا تو خاشاں ودن ڈی دی، تو دل جوان ہون ڈیا. اللہ ہونا یہ چاہیے تھا جیسے جیسے سفید بڑھتے ذکر بڑھتا، اخلاق اچھا ہو جاتا، نرمی آ جاتی، صلہ رحمی آ جاتی، ہم معاف کرنے والے بن جاتے. لیکن کی ہے جو جو حضرت جی بڈھے ہونڈے ہیں تو سخت ہونڈے دے، تو غصہ ودنڈے ہے. کیوں؟ کیونکہ اسی یہ منن ہی نہیں ڈے کہ واڈی ہونی ہے ساڈی، جتنا اسی اندروں مان لیا نا. اچھا پھر جوان بھی بیٹھے تھے سن، پھر امام صاحب جوانا والا ہے، فرمایا بھی جوانوں تسی بھی جواب دیو گے. عرض کی تھی جی امام. فرمایا بعض دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے، کسان ہل چلاتا ہے، بیج بوتا ہے، اپنی فصل کی خدمت کرتا ہے، ابھی ایوی تھوڑے تھوڑے پودے نکلے ہوتے ہیں اور ایک سیلاب آتا ہے اور اس کھیت کو پکنے سے پہلے تباہ کر دیتا ہے. پھر فرمایا بھائی جوانوں تسی بھی تیار رہی ہو کہ یہ نہ ہو جس دن تقدیر الہی کا کوئی طوفان آئے اور تمہیں پکنے سے پہلے پہلے تباہ کر دے. گل پھر ہوئی ہے جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دیاری. اصل میں درجی کچھ قصور آپ کا بھی ہے، کچھ قصور ہمارا بھی ہے. ہمارے اسٹیجوں پہ بھی بہت عجیب و غریب ڈلیور ہو رہا ہے درجی، ہمارے اسٹیجوں پہ بہت عجیب و غریب ڈلیور ہو رہا ہے درجی. کوئی درجی ہمارے اسٹیجوں پہ کھڑا ہو کے پڑھ رہا ہے مینو روز اشر دا ڈر نہیں. اللہ اللہ قرآن میں کیا کہتے ہیں وما ادراک ما یوم الدین سم مما ادرا کما یوم الدین. اور 2021 والے کی کہنے دے مینو روز اشر دا ڈر نہیں. دلیریاں دیکھو ذرا ان کی، وہ کہہ رہا ہے مالک یوم الدین، وہ کہہ رہا ہے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، وہ کہہ رہا علمت نفس ما قدمت واخرت، وہ کہہ رہا کلا اذا دکت الارض دکن دکا و جا ربک والملک صفا صفا، وہ کہہ رہا یقول یا لیتنی قدمت لی حیاتی. وہ 2021 والے کی کہن دے نے منو روز شر دا ڈر نہ. واہ بھائی واہ، تری مار خان نمازاں تیریاں نہیں پوریاں، داڑھی تیرے منہ تے کوئی نہیں، اور کہنا تو کی ہے منو روز شر دا ڈر نہ. امام حسن بصری نے صرف ایک شخص کو مسکراتے دیکھا، صرف تیل تے نچدیا نہیں ویکھیا، ٹک ٹاک بناتے نہیں دیکھا، دولے کے آگے ایک ٹانگ پہ بھنگڑا ڈالتے نہیں دیکھا، پیسے لٹاتے نہیں دیکھا ہماری طرح، صرف مسکراتے دیکھا.
اب اس شخص سے فرمانے لگے اوئے تو پل سے رات سے گزر گئے؟ اس نے اس کی حضور نہیں. فرمایا تجھے پتا ہے تو جنت میں جائے گا کہ جہنم میں؟ اس کی حضور نہیں. فرمایا پھر تو کیوں مسکرا رہا ہے؟ کتے 2021 والے کینڈے نے مجھے دیکھ کے آ جائے گا جہنم کو بھی پسینہ. واہ بھائی واہ, بلے بلے تھڈے ہوتے میاں جی, 2021 والے ہو. پھر جب حضرت جی ایسی سوچیں ممبروں سے اس سٹیجوں سے بانٹی جائیں گی تو پھر عمل کس نے کرنا ہے؟ پھر تو ٹینشن فری ہو گئے سارے. منو روز اشر دا ڈر نہ, منو ویکھ کے آ جائے گا جہنم نو بھی پسینہ. پھر کس نے عمل کرنا ہے؟ پھر کیوں داڑھی رکھنی کسی نے؟ پھر کیوں کسی نے سر پہ پگ رکھنی ہے؟ پھر کیوں کسی نے سر پہ ٹوپی رکھنی ہے؟ پھر کیوں کو حلال حرام کی تمیز کرے جب ٹینشن ہی کوئی نہیں؟ انہوں روز اشردہ ڈاری, جب کہہ دیا ڈاری کوئی نہیں تو پھر کیوں عمل کی طرف آئے گا؟ اللہ حضرت قرآن نبی علیہ السلام کے لیے کہہ رہا ہے, یا ایھا النبی انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا. اب ڈر سنانے والے ہیں, ڈر والی گل نہیں کوئی. سارے ماشاء اللہ جی جنتی, سارے جی سارے جنتی ہوئے کھلوتے. اللہ سب کو جنت ملے, ہم نہیں, ہمیں کو نہیں. لیکن بھائی جو بات ہے ہم نے تو وہی سنانی ہے. لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, نہیں بھائی مولوی تو خوش ہی ہے پھر سانو آگے پیج کے. بھائی میں کیا, میں نہیں خوش کوئی بھی, ہم تو اسی میں خوش ہیں کہ معافی والا معاملہ بنے. لیکن بھائی کام بھی تو معافی والے کرو نا. تم کانٹے لگا رہے ہو اور امید یہ لگائے بیٹھے ہو کل سیب توڑیں گے, تم کانٹے بو رہے ہو اور امید یہ لگائے بیٹھے ہو کل انگور توڑیں گے آگے جا کے. اس طرح تو نہیں ہوتا ہے بھائی, عمل کرو پھر امید رکھو اس ذات سے. قصوری در بھی بڑا ہوا ہے, ایسے ایسے جملے ہیں, ایسے ایسے فکرے ہیں, دلیری بڑھ رہی ہے, بے عملی پہ دلیری بڑھ رہی ہے. اللہ کے حضرت وہ بڑا سخت دن ہوگا, بڑا سخت دن ہوگا. اس لیے حضرت جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دیاری, جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دیاری, لا سٹ پا جنجالا والے تلا جاگ مسافر جاگ, نہ کر نیند پیاری ایس مسافر خانے اندر, لٹے کہیں بے پاری دھیان کریے ادھر جی. اللہ بہت دوے تنو لیکن ادھر جی دھیان کریے, وہ بھی کٹھا کریے جڑا لے کے جانا. یہ سیالکوٹ میں نا آپ کبھی گئے تو خادم علی روڈ ہے, وہاں پہ میرا پیر خانہ ہے. ادھر جی کروڑوں کی نہیں ہے وہ جگہ, ان ارباں دی جگہ ہے ادھر جی. اس دور میں بھی قیمتی جگہ تھی مین روڈ پہ ادھر جی, خادم علی روڈ آپ ہی کے نام پہ روڈ تھا وہ. ادھر دنا ایک انجینئر مرید ہو گیا کیم خادم علی رحمۃ اللہ, سارے نو اپنے پیر نال پیار ہوتا ہے, انہوں بھی سی. آگے نے ایک دن حضرت نو عرض کردہ, حضرت وہ تسی تو کسی جنگل چ بھی جا کے پو گے دنیا نے اتنے بھی آ جانا, بڑی قیمتی جگہ ہے, مجھے اجازت دو میں نقشہ بنا کے لیا اتنے پلازا بنائیے. دیکھو کتنے بڑے لوگ تھے حضرت. آگے سے مرید کو کہنے لگے ہو یار رہن دے پلازا اسی نہیں بنانا. وہ مرید آگے سے عرض کردہ, حضور کوئی شری قباحت ہے پلازا بنانے میں؟ آپ نے فرمایا نہیں, اگر حلال کے پیسوں کا ہو تو جائز ہے. اس کرتا پھر حضرت آپ نے کیوں نہیں بنانا؟ فرمان لگے نہیں یار اسی اپنے وڈیا کو گل سنی ہے تو اسی نہیں بنانا کوئی. اس نے کہ حضور ہو سکتا ہے جو آپ نے بڑوں سے بات سنی ہو وہ پرانے وقتوں کی ہو, زمانے کے انداز بدلے گئے, نئے ساز ہیں, راگ بدلے گئے, ہو سکتا ہے وہ بات اس دور میں ٹھیک نہ ہو. آپ نے فرمایا دور چھڈ, دور جنہ مرضی ترقی کر جائے گل ٹھیک ہی ہو. اس کرتا حضور کی سنیا وڈیا کو؟ ہائے ہائے. فرمان لگے یار اسی سنیا ہے کہ نال نہیں لے کے جان دیں, تو جی نال ہی نہیں کھڑنا تو بنا کانوں میں تو وہی کٹھا کرنا جا لے کے جانا.
ہیں اللہ ہاں یا زندہ ضرور بنائیے. میرا بھی یہ ہے, میرا میں بھی بنان لگا فی الوقت تے کرائے تے میں بھی شروع کرنا لگا. تو میں تمہیں کہا تھی نہ بناؤ, بناؤ ضرور. میں بھی کوٹ پایا ہے, اچھا لباس پایا ہے, میں نہیں بنا, بس اے فکر لے کے آیا جی اے کوٹ ایتھے رہ جانا جی, اے مکان ایتھے رہ جانا جی. بس حضرت جی آؤ تسی بھی میں بھی رلیے تو وہ کٹھا کریے جڑا نال لے کے جانا ہے. اور حضرت جی کٹھا کرو, بڑا عطا کیتا نبی علیہ السلام نے. محبوب میں میری توجہ ہے گھڑی پہ پوری. محبوب علیہ السلام جلوہ گر صحابہ حضر خدمت دریا رامن جوش میں حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے صحابہ کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا, اے میرے صحابہ کیا تم میں سے کوئی ایسا نہیں جو روزانہ احد پہاڑ کے برابر عمل کر لیا کرے. اب آپ میں سے بھی کئی احباب نے دیکھا ہوگا لیکن صحابہ تو روز دیکھتے تھے. پونے چار میل لمبا پہاڑ ہے یہ, پونے چار میل, کلومیٹر نہیں میل لمبا پہاڑ ہے. اونچائی اس لیے نہیں کہیں سے زیادہ ہوتی ہے کہیں سے کم ہوتی ہے, وزن کتنا ہے اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتے ہیں. صحابہ نے تو دیکھ رکھا تھا احد شریف کو. صحابہ کے سرس کرتے ہیں محبوب علیہ السلام کون اس کی طاقت رکھتا ہے روزانہ احد پہاڑ کے برابر عمل. آپ نے فرمایا میرے صحابہ تم میں سے ہر کوئی اس کی طاقت رکھتا ہے. عرض کی محبوب علیہ السلام کیسے, دریا رحمت جوش میں آپ نے فرمایا میرے صحابہ ایک بار سبحان اللہ کہنے کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے, ایک بار الحمدللہ کہنے کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے, ایک بار لا الہ الا اللہ کہنے کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے, ایک بار اللہ اکبر کہنے کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے. کریے پھر میاں صاحب بھی بولے جی, آپ بھی بولے, آپ پھر کیا کہتے ہیں, لوئے لوئے بھائی لوئے ہی ہے نا جوانی لوئے. ساڈے ہر وڈیرے ہو گئے, داڑا نہ رہیاں, گوڈے ختم ہو گئے, پٹھے کمزور ہو گئے, سجدہ بھی نہیں ہوندا ہوں تے کرسی تے بہ کے نماز پڑھنے, مزہ تے نہ آیا, مزہ تے جوانی چ ہی ہے. تامیہ صاحب کہہ دے نے لوئے لوئے او پر لہ کڑیے جے تد پانڈا پرنا شام پئی بن شام محمد تے کر جاندی نے ڈرنا ہے. اپنی نمازاں پوریاں کری, اپنی نمازاں پوریاں کری, جڑیاں رہ گئیاں نے قضا پڑھو اور ارادہ کرو اگو نماز نہیں چھڑ. سب تو پہلے حضرت جی نماز لو پوچھا جانا, سب تو پہلا سوال نماز لو. اللہ اللہ سلامت رکھے, اللہ فضل کرے ان کو کہ اللہ ڈاڈے نے تو چھڑ دینے بہتر ہے, بابے ساڈے بڑے ڈاڈے ہوں جی. وہ بس ساری سادگی ہے نا, کہڑا کوئی فرض ہے کہ ساڑھے ساتھی ہونی ہے, تو یہ ہے کہ ساڑھے ساتھی ہونی بس جو ہے نا جی عمل والے پاس. بس آ ایک بات سب سے جو ضروری امر ہے نظر وہ یہ ہے کہ پتر یوم صدیق اکبر ہے, یوم مولا مشکل کشا ہے, یوم فاروق اعظم ہے, یوم عثمان غنی ہے, یوم امام حسین ہے, یوم امام حسن ہے, یوم سیدہ کائنات ہے, یوم غوث اعظم, لیکن ان کے انداز نہیں, ان کے انداز نہیں. اس وقت معاشرے کو ضرورت ہے ان کے انداز کی, اس وقت معاشرے کو ضرورت ہے ان کے انداز کی. آخری بات کل نماز پڑھتے ہیں پھر جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ. دن منایا گیا جی, میں بھی ڈی پی لائی دی لیکن انداز نہیں ہونے والا. آؤ
وہ انداز اختیار کریں۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، میری ہمیشہ کوشش رہی میں ابو بکر پہ سبقت لے جاؤں، میں ابو بکر سے سبقت آگے بڑھ جاؤں، لیکن آپ فرماتے وہ وقت آ ہی گیا جب مجھے بھی کہنا پڑا، اوئے عمر سبقت تو دور، کاش تو ابو بکر کے سینے کا ایک بال ہی ہوتا۔ حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نا آگے چل رہا تھا، نبی علیہ السلام نے مجھے دیکھ لیا، آپ نے فرمایا ابو دردہ وہ تجھ سے آگے چلتا ہے جو دنیا اور آخرت میں تجھ سے بہتر ہے۔ پھر فرمایا انبیاء و مرسلین کے بعد نہ کسی پہ سورج طلوع ہوا نہ کسی پہ غروب ہوا جو میرے ابو بکر سے افضل ہو۔ حضرت جان فرماتے وہ وقت آیا جب مجھے کہنا پڑا، اے عمر کاش تو ابو بکر کے سینے کا ایک بال ہوتا۔ فرماتے مدینہ پاک کے نا مضافات میں تھوڑا باہر جا کے ایک اماں جی تھی جن کے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی رشتہ کوئی تعلق کوئی نسبت نہیں تھی اماں جی سے، لیکن پھر بھی جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس اماں جی کی خدمت اپنے ذمہ لے رکھی، کیونکہ نابینا بھی تھیں بیمار بھی تھیں اور تنہا بھی تھیں۔ حضرت اب روزانہ اس کے گھر جاتے، جا کے جھاڑو دیتے، تازہ پانی بھر کے لاتے، آٹا گونتے، روٹی بناتے، سالن پکاتے، اماں جی کو کھلا کے نا مدینہ پاک واپس تشریف لے آتے۔ جب کہیں جاتے نا کسی غزوے میں ہوتے یا کسی اور جگہ نبی علیہ السلام کی نوکری میں ہوتے تو کسی کی ڈیوٹی لگا دیتے، جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ کسی کی ڈیوٹی لگا رہے تھے، میں جا رہا ہوں تو ذرا اماں جی کا دھیان رکھنا۔ جناب عمر فاروق فرماتے ہیں میں نے سن لیا، میں نے اس بندے سے کہا، میں نے کہا تو نہیں جانا، آج میں جانا، اور ارادہ یہ تھا کہ جا کے آج اماں جی کی اس طرح خدمت کروں گا کہ اماں جی خوش ہو کے کہیں گی خدمت تو آج ہی ہوئی ہے۔ فرماتے ہیں مقررہ وقت پہ میں گیا، مٹھا مٹھا السلام علیکم کہا تاکہ ابھی نہ اماں جی کو پتا چلے کہ ابو بکر نہیں آئے، جب خوش ہو کے پوچھیں گی پھر بتاؤں گا۔ فرماتے پہلے جھاڑو اٹھایا صفائی شروع کر دی، آئے آئے کیا رنگ بھرے تھے نبی علیہ السلام نے اپنے غلاموں، کیسا تزکیہ کیا تھا ان کا۔ یہ تھے جناب پیر صاحب جو نخرے نہیں پہنتے ہیں اور عمر فاروق کے کندھی کے گھر میں جا کے جھاڑو دے رہے ہیں، کیا کمال تھے یار وہ لوگ۔ وہ کہتے تازہ پانی بھر کے لایا، آٹا گوندا، آٹا تیار ہونے کے لیے رکھا، سالن بنایا، روٹی پکائی، سالن برتن میں ڈالا، روٹی رکھی، اماں جی کے پاس گیا، اٹھا کے بٹھایا، وہ ایک نوالا توڑ کے نا اس کو سالن میں ڈبویا اور اماں جی کی اونٹوں سے لگایا کہ اماں جی کھا لو۔ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے جیسے نوالا اونٹوں سے لگا نا اماں جی بول پڑی، آج ابو بکر نہیں آئے، آج ابو بکر نہیں آئے۔ فرماتے میں بڑا حیران ہوا، وہ اس کے لیے تو مشہور ہے کہ یہ اندھی ہے لیکن اس کو تو نظر آتا ہے، اور اگر نظر نہیں آتا تو اماں کو کس طرح پتا چل گیا کہ ابو بکر نہیں آئے ہیں۔ فرماتے ہیں میں نے کہا اماں تجھے تو نظر آتا ہے، اس نے آگے سے کہا آنے والے اللہ کی عزت و عظمت کی قسم مجھے نظر نہیں آتا۔ فرماتے ہیں میں نے کہا پھر کس طرح پتا چل گیا ابو بکر نہیں آئے، تو اس نے آگے سے نہ منہ کھول کے دکھایا تو اس کے منہ میں دانت کوئی نہیں تھا، کہتی آنے والے پتا اس طرح چل گیا، میرے منہ میں تو دانت ہی کوئی نہیں، میں تو نوالا چبا ہی نہیں سکتی، پتا اس طرح چلا۔ جب حضرت ابو بکر آتے ہیں نا وہ پہلے نوالا اپنے منہ میں ڈال کے اس کو چباتے ہیں، اس کو نرم کرتے ہیں، جب اس کو چبانے کی حاجت نہیں رہتی اس کو میرے منہ میں رکھتے ہیں میں نگل جاتی ہوں۔ آج جب سخت نوالا اونٹوں سے لگا نا میں سمجھ گئی ہو نہ ہوا جب ابو بکر نہیں آئے۔ سچ بتاؤ یار، سچ بتاؤ کتنے ویا والا اسلام، کتنے ویا والا آپ کو نظر آیا کہ اسی کسے دے منہ چ کی برکی پانی یار، جنہیں جمے اسی اودے چ نہیں پائی کدی، ادھرے کسے دے چ کی پانی، اسی کسے دے چ کی پانی، تلاش کرو یار اس اسلام کو کہیں کھو گیا کہیں، ادھر تلاش کرو اس اسلام کو، وہ محبت والا اسلام، وہ اسار والا اسلام، وہ صلہ رحمی والا اسلام۔
वो जिहाद वाला इस्लाम मैं ना समझियो। हाँ जी, लेकिन ये बात याद रखना, इस्लाम ने हर चीज को वाजिया किया है। इस्लाम मोहब्बत वाला दीन भी है, इस्लाम जिहाद वाला दीन भी है। उसने बता दिया कि मोहब्बत कहां करनी है और तलवार भी कहां उठानी है। हाँ, सब वाजिया कर दिया गया। तलाश करो उस इस्लाम को। मैंने कहा ना, दिन है, मकसद खत्म हो चुका है। तुहानू अदरे जी किहड़ा बाजार कोल लगता है? बुतड़ा गुजरात ही लगता है। जलालपुर भी बाजार है वड्डा सही। चलो जाते हो जलालपुर वाले बाजार च। वो किसी ने शेर लिखा था, कतले हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। कभी जलालपुर वाले बाजार च इस्लाम लभा है? कभी किसी विआह च इस्लाम वेख्या हो? कभी अपने महल इस्लाम लभा हो? बल्कि शीशे के सामने खड़े होकर देखना, तुम्हें खुद पर भी इस्लाम नहीं नजर आएगा। फिर इस्लाम किधर गया जिसके लिए 72 कुर्बान हुए? वो इस्लाम किस किधर गया जिसके लिए उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया? वो इस्लाम किधर गया जिसके लिए इमाम हसन को जहर दे दिया गया? वो इस्लाम किधर गया जिसके लिए मौला मुश्किल कुशा को मुसल्ले पे शहीद कर दिया गया? वो इस्लाम किधर गया जिसके लिए उमर फारूक को फजर की इमामत करवाते हुए शहीद कर दिया गया? किधर गया वो इस्लाम जिस इस्लाम के लिए इमाम अबू हनीफा को जहर दे दिए गए? जिस इस्लाम के लिए इमाम मालिक आपके बाजू खींच दिए गए? जिस इस्लाम के लिए इमाम अहमद बिन हंबल पे कोड़े बरसाए गए? किधर है वो इस्लाम? सानू भी तो दसो यार। खीर है वे, फिरनी है वे, पला है वे, लेकिन इमाम का वो इस्लाम नहीं है कहीं। उसको तलाश करो यार, और कम से कम चलियो खुद पे तो इस्लाम लेके आओ। कम से कम खुद पे तो लाओ वो इस्लाम। बातें बड़ी, लेकिन बस कुछ आपकी भी मजबूरियां, कुछ हमारी भी मजबूरियां हैं जी। तो मैं इसी पे बात को खत्म कर देता हूं। मुल्क दे ओ मुल्का वाला, मुल्क दे ओ मुल्का वाला, ते मुल्का दा वाली, नबी वली ते पीर पैगंबर दर ते रहन सुवाली, फुलाओं ते बुलबुल बह के गीत उसे दे गावे, इश्क कहानी मुकदी नाही जे को सुनदा जावे। लेकिन बस आपकी भी मजबूरियां, वक्त है, इशा है, तो हमारी भी मजबूरी है, क्योंकि मैंने सियालकोट पहुंचना है, वहां बड़ी शिद्दत से इंतजार हो रहा है। ठीक है, 5 वक्त की नमाज, जिन्हें जवान मुंडे पाई बैठे हो, मैं सब नु दावत दांगा दाड़ी दी। जे विह कत्ते थे हूँ सानू कहदी टेंशन है? चलो कुआरियां की तो समझ आती है ना कि इन्हें टेंशन है कि फूफी ने रिश्ता नहीं देना है कोई है। अला पुत्र फूफी ने रिश्ता नहीं देना, रिश्ते उत्थे होंगे ने इधर जी। फूफी की लगती है रिश्ते देने वाली या ना देने वाली? रिश्ते उत्थे होंगे ने इधर जी। हाँ, फूफी वाली ना टेंशन लो तुम कोई। चलो इन्हें तो गल समझ आई ना कि डर लगता है फूफो ने रिश्ता नहीं देना कोई, या मामे ने नहीं मनना कोई। यार हूँ जे विह कत्ते हैं सानू कहदी टेंशन है हूँ? है व्याह भी कत्ते, जाने भी हो गए, दोतरे भी हो गए, पोतरे, हूं असं की कटना इधर जी चलिया हूं तैयारी कर साबा कर जाना ही। किस तरह मूह बहाने जाके साबन है तू हूं की कटना ही? ये तौबा कर लै, जिनी देर नहीं रखी वो तो माफी मांग रख हूं इन्हू, तू की कटना ये अदर। और अदर जी जो कहते ना, 100 सुनार की 1 लोहार की। कमाल बाबे मेरे ने कहा जी, फरमाने लगे ओए बाबा ए कख रख लै, ओ बाबा ए कख रख लै। ओ बाबा को कहंदा हजरत जी की होएगा कख रखे हां? पर मैं फिर उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा। ए पुत्र उस दिन पता लगना जी ए कख हैगी, हूं तो पैसे दे के लवाउंदे हो ना नाई को जाके, ये उस दिन पता लगना है कख है की सन। लेकिन मैं दुआ करांगा रब दे घर बैठे हां उस दिन ना पता लगे, अज ही लग जाए, अज ही लग जाए। पुत्र हजरत साहब मैं सही, मैं नहीं जी को तुहाड़ी खुशामद करना आया इन्नी दूर, ना मैंने वड़िया ने सिखाई है, नरमी जरूर सिखाई है, खुशामद नहीं सिखाई। मैं तुम्हें सच कहन दिया, जे सहाबी सहाबी पक्का मकान बनाया, नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे थे, सिर्फ पूछा किसका है, अर्ज की महबूब फुलां बिन फुलां का है, वो सहाबी आदर हुए सलाम अर्ज किया, महबूब ने चेहरा फेर दिया। सहाबी पक्का मकान बनाए, महबूब चेहरा फेर लें,
और 2021 वाले तू केड़े मूड च पिया लगा फिरन डया ने, क्या तुझे कल हुजूर राजी होंगे देख के, तू किस खुशफहमी में है? सिहाबी पक्का मकान बनाए, सिहाबी हुजूर उससे मुंह फेर ले, सिहाबी ने सोने की अंगूठी पहन रखी हो हुजूर अपने हाथों से उतारे उसको फेंके तशरीफ ले जाए, तू किस वहम में फिर रहा भाई? इसलिए कख रख लो, कख रह जाएगा जी हैं, बातें फिर मैं कहा बढ़ती जाएंगी हाथी, मैं तरला करने लगा जी सारे रखो भाग छड़ दो हूं अदरे जी, कोई पता नहीं अदरे जी केड़े वेले सुनेहा आए केड़े वेले बुलावा आए, उतो किस तरह जाना जी मुंह लैके हैं केड़े सुनेहा रखो एक कख वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। इसी मकाम पे सफे बना लें, जमात होगी अजान कैसे, अजान नहीं कहो, इसी मकाम पे सफे बना लें।